फिल्म की इंडस्ट्री को शर्म आनी चाहिए, फिल्म के राइटर को शर्म आनी चाहिए और इसके साथ साथ प्रोड्यूसर को शर्म आनी चाहिए कि क्यों झूठ पर मुबनी चीज़ बना रहे हो। ये ताहिर का ताल्लुक हमारे गांव से है और जिस तरह ये उज़्मा जो पाकिस्तान आई थी वो 2017 की बात है। तो खुदा के लिए थोड़ी शर्म करो, थोड़ी हया करो और इस चीज़ पर नज़रसानी करो। और ये जहर जो आप पिला रहे हैं ये नुकसान आपने भरना है। अस्सलाम वालेकुम, मैं असद रहमान एक नई वीडियो के साथ आप लोग की खिदमत में हाजिर हूँ। आज की वीडियो में मैं आपके साथ द डिप्लोमेट फिल्म की एक सीन पर बात करने वाला हूँ। जिस तरह आपने देखा कि इसमें एक सीन जो बहुत वायरल हुई है, एक ज़िले के बारे में उसने बताया कि वहाँ तो दहशतगर्द रहते हैं, वो इलाका सेफ़ नहीं है। उसकी सारी हकीकत मैं आपके साथ खोलने वाला हूँ, वो आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। मैं खुद ज़िला बुनिया से ताल्लुक़ रखता हूँ और जिस गाँव के बारे में उसने बताया वो नरबटौल गाँव है, जो हमारा गाँव है। और जो वाक़या उसने बयान की है वो बिल्कुल हमारे गाँव का है, मगर वो जिस तरह उसने पेश किया वो बिल्कुल हकीकत से बहुत इसका कोई ताल्लुक़ नहीं, हकीकत से बिल्कुल दूर है और इसमें एक बात भी सच्ची नहीं है। ताहिर का ताल्लुक़ हमारे गांव से है और जिस तरह ये उज़्मा जो पाकिस्तान आई थी वो 2017 की बात है और इस फिल्म में उसने बताया कि यह दहशतगर्द रहते। पहले तो मैं आपको ये बताता चलूँ कि हमारा ज़िला, मैं टूरिज़म पे बात करता हूँ। आप मेरी सारी वीडियो देख ले, बुनेर की खूबसूरती के बारे में और बुनेर की मेहमान नवाजी के बारे में आप फिर जानेंगे। और ये एजाज़ तो सिर्फ बुनेर को हासिल है कि प्योर पुख्तनख्वा में आप देख ले तो आपको सिर्फ बुनेर वालों के बारे में लोग कहेंगे कि ये ज़्यादा मेहमान नवाज है और मेहमानों की इतनी मेहमान नवाजी करते हैं कि इसकी कोई सानी नहीं है। तो पहले आप ये वीडियोज़ देख ले, फिर आपको पता चलेगा कि कितनी खूबसूरत जगह है। और मैं ये बात आपके साथ ये भी शेयर कर दूँ तारीख़ के, अगर हम देख ले बुनेर की तो तारीख़ रही है, उसने तो अंग्रेज़ों को भी शिकस्त दी है, उसने मुग़ल को भी शिकस्त दी है। यहाँ के लोग इंतहाई अमन पसंद और इसके साथ साथ मेहमान नवाज हैं। बाकी अगर हम उस वाक़े की बात करें, उस क्लिप पर बात करें तो ये 1 मई 2017 की ताहिर का ताल्लुक़ इस गांव से है जिस गांव में मैं रहता हूं और बल्कि वो हमारे पड़ोसी है। इस टाइम वो मलेशिया में है। ये वाक़या इस तरह आया कि ताहिर और उज़्मा की मुलाकात मलेशिया में हुई थी। ताहिर मलेशिया में काम करता है, जॉब के सिलसिले पर वहाँ है, तो उज़्मा की मुलाकात भी उनके साथ उधर हुआ था। फिर एक दूसरे के साथ मतलब उनकी ताल्लुकात बढ़ गई। तो इस तरह ये बात इस चीज़ पे आ गई कि उसने कहा कि मैं आपको पाकिस्तान का वीज़ा अप्लाई करके आप पाकिस्तान आ सकती है, हमारा इलाका देख ले। तो उसने कहा कि आप पाकिस्तान आ जाए। तो ये 1 मई 2017 को वागा के थ्रू पाकिस्तान आई। इस तरह लाहौर पहुंच गई तो फिर ताहिर रिसीव करने के लिए गया था और उसको अपने गांव ले आई ताकि हमारा गांव देख ले। फिर वो इधर आई, तो इधर जब वो आई तो लोगों ने इंतहाई मेहमान नवाजी से उनके साथ पेश आया। और बाकी रही बात यहाँ की बोरके की और पर्दे की, तो ये तो आपको पता है कि पख्तून रिवायत है पर्दा, बोरका पहनना और अपनी रिवायत की पासदारी करना है, तो हर चीज़ हर आदमी पर लाजिम है। तो इधर आई और फिर 3 मई को उसने फैसला किया कि हम कोर्ट के ज़रिए निकाह करेंगे। वो वकील भी मौजूद है, जिस मौलवी साहिब ने निकाह पढ़ाई है वो भी मौजूद है, उसने निकाह पढ़ाई कोर्ट में। और फिर इन दोनों के दरमियान ये बात तय पा गई कि उज़्मा ने कहा कि मैं आ गया, आपकी फ़ैमिली देख ली, अभी आपने मेरे साथ जाना है, हमारी फ़ैमिली देखनी है। मैं आपका वीज़ा हाई कमीशन इंडिया जो इधर इस्लामाबाद में आप इसे वहाँ अप्लाई करेंगे, तो अगर उसने वीज़ा दिया तो आप इंडिया आएंगे, मेरे अबू और मेरी फ़ैमिली से मिलेंगे। तो उसने कहा ठीक है। तो ये दोनों आई थिंक 5 मई उसकी डेट है, वो यहाँ से बुनेर से इस्लामाबाद के लिए चले गए। जब वो उज़्मा अंदर गई और ताहिर भी हाई कमीशन के साथ अंदर चला गया, तो एक मुलाजिम के थ्रू ताहिर को उसने कहा कि आप बाहर जाए, हमने उज़्मा के साथ बात करनी है, उनसे डिटेल लेनी। तो जैसे ही ताहिर बाहर आ गया तो ताहिर ने 1 घंटा 2 घंटे 3 घंटे हो गए। ताहिर ने कहा कि मुझे क्यों अंदर नहीं जाने दे, मैं अपनी बीवी से मिलना चाहता हूँ। उसने तो फिर ये कहा कि आपकी बीवी तो इधर आई नहीं। उसने कहा कि मैंने खुद छोड़ा है। उसने कहा कि आपको किसने बताया कि आपकी बीवी इधर आई है। फिर वो चिल्लाया मगर किसी ने इसकी बात नहीं सुनी। सब तो मुकर गए कि ये यहाँ नहीं आई, क्योंकि उनको इनकी बीवी को अंदर रखा गया था, रोका गया था कि आप नहीं जा सकती, आप क्यों पाकिस्तान आई हो और फिर बुनेर क्यों गई हो। तो इस तरह की बातें फिर उसने वहाँ थाना सेक्रेटरीट जो इस्लामाबाद में उसने रिपोर्ट दर्ज किया। फिर उनके थ्रू उसने कहा कि ये बिल्कुल आई है और हमने उनको रोक लिया है, हमारा कुछ इन्वेस्टिगेशन चल रही है और अब ताहिर को कहे कि आप चले जाइए। और फिर के दिन उसने कहा कि आप फिर आएंगे उनसे मुलाकात के लिए।
تو طاہر اپنے گاؤں آ گیا، پھر چلا گیا، تو پھر اس نے ان کی بیوی کے جو ڈاکومنٹس تھے وہ طاہر کے پاس بھی تھے اور ان کے پاس بھی تھے۔ پھر وہ لڑکی کو ڈرایا دھمکایا اور انہوں نے اپنی بیان تبدیل کر دی، کہا کہ مجھے زبردستی لے کر آیا، گن کے تھرو ادھر مجھ پر نکاح کرایا، مجھے ادھر بلایا۔ تو میں یہ بات آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ آپ لوگ خود سمجھدار ہو، انڈیا کے اگر بھائی یہ دیکھ رہے ہیں یا پاکستان کے، کوئی زبردستی کسی پر نکاح کر سکتا ہے یا پاکستان سے انڈیا سے زبردستی یہاں لے آ سکتا ہے؟ یہ تو محبت کی بات ہے، جو ان کی ملیشیا میں ایک دوسرے سے ملاقات ہوئی تھی، وہ محبت کے تھرو ادھر آئی۔ اور باقی رہی ایک قوم کو بدنام کرنا، تو یہ انڈیا کے شیوا رہا ہے فلموں میں، قوم کے مسخرے اڑانا، کسی قوم کو بدنام کرنا۔ میں آپ کو بات کروں، بنیر انتہائی سیف علاقہ ہے، یہاں بہت سے ٹورسٹ آتے ہیں۔ آپ اس ویڈیو میں بھی دیکھیں گے کہ جرمنی سے پرسوں میں گیا تھا ایک ٹورزم سپاٹ پہ، جرمنی سے لوگ آئے تھے، ادھر ویڈیوز بنا رہے تھے، ان کی ہاسپٹیلٹی کے بارے میں بات کر رہی تھی۔ تو یہ سسٹم ہے کہ آپ کیوں کسی قوم پر اس طرح کے بغیر ثبوت کے، بغیر کسی دلیل کے الزام لگاتے ہو؟ اگر میں یہ بات بھی آپ کے ساتھ ایڈ کرنا چاہتا ہوں، یہاں تو ہمارے ساتھ بہت سے منارٹیز کے لوگ ہیں، سکھ بھی ہے، بدھسٹ بھی ہے، ان کے ساتھ اگر آپ ان کے انٹرویو دیکھ لیں تو وہ آپ کو بتا دے گا کہ کتنے بنیادی لوگ کتنے مہمان نواز ہیں۔ اور ریسنٹلی آپ نے دیکھا کہ الیکشن میں یہاں سے سویرا پرکاش نامی لڑکی ہندو کمیونٹی سے تعلق رکھتی ہے، اس نے کس طرح آپ کو انٹرویو دی، کس طرح بتا دیا، آپ کی میڈیا خود اس کی شاہد ہے، کہہ رہی تھی کہ بنیر والوں نے تو دا ڈاٹر بنیر کے نام سے اس طرح کے القابات سے ان کو نوازا ہے، ان کو عزت دی ہے، جس طرح لوگوں نے ان کو پیار دیا ہے۔ تو یہ تو ہمارا کام ہے، ہم ہر قوم سے محبت کرتے ہیں، مگر انڈیا والوں یہ جو مووی انڈسٹری کے جتنے بھی رائٹرز ہیں یا پروڈیوسر ہیں، ان کو تو شرم آنی چاہیے اس بات پر کہ کیوں جھوٹ کو پھیلا رہے ہو، کیوں اس طرح کے حقیقت سے آری چیزیں مواد مووی میں ایڈ کرتے ہو۔ یہاں کے سکھ کمیونٹی سے پوچھ لے تو آپ کو پھر بتائے گا کہ بنیادی لوگ کیسے ہیں۔ تو یہ ہمارے اور آپ لوگوں کے ساتھ، جتنے بھی انڈیا اور پاکستان کے لوگ، ان کے ساتھ نفرت کو بڑھانے کی کوشش ہو رہی ہے، ایک دوسرے کے ساتھ الجھنے کی کوشش ہو رہی ہے۔ یہ حقیقت میں جو میں نے آپ کو بتا دی ہے، یہ میں آپ کو ان کا گاؤں بھی دکھاؤں گا، یہاں کے لوگ بھی دکھائیں گے کہ کتنے اچھے لوگ ہیں، کتنے اچھے فیملی سے یہ لوگ بلانگ کرتے ہیں۔ مجھے ایک بات اس سے یہ سمجھ آئی کہ یہ مسلم تھی، اس وجہ سے انڈیا نے یہ زور لیا ہے۔ آپ کیوں مسلمانوں کو اس طرح فورس کرتے ہو؟ ادھر بھی کمیونٹی کے لوگ ہیں، ہمارے دوست ہیں، ہم ایک اسکول میں پڑھتے ہیں، ایک کالج میں ہم نے پڑھا ہے۔ ابھی آپ وہ مووی کے سین دیکھ لیں تو وہ بھی جھوٹ پر مبنی ہے۔ کبھی کہتے کہ پولیس نے میرے انکوائری نہیں کی، میں سیدھا واگا سے ادھر آ گیا، تو پھر تو یہ بات پتہ چل گئی کہ یہاں امن ہے نا، امن ہے، اس وجہ سے آپ کو کسی نے روکا نہیں، آپ کو کسی نے ٹوکا نہیں، آپ کو کسی نے برا بلا نہیں کہا۔ یہ تو امن آپ کس کو کہتے ہیں؟ یہ کبھی ہو سکتا ہے؟ آپ انڈیا والے خود سمجھدار ہو، کبھی ایسا ہوا ہے کہ کسی ملک نے آپ کو بغیر ڈاکومنٹس کے آپ کو ویزا دیا ہو؟ یہ کیا بات ہوئی؟ اور پھر آپ کہتے ہو کہ آپ بنیر کیسے چلی پہنچ گئی اور کس طرح کے وہاں کے پاکستانی جات۔ تو خدا کے لیے تھوڑی شرم کرو، تھوڑی حیا کرو اور اس چیز پر نظر ثانی کرو، اور یہ زہر جو آپ پلا رہے ہیں، یہ نقصان آپ نے بھرنا ہے۔ اپنے قوم اور اپنے علاقے کے ساتھ آپ خیانت کر رہے ہو۔ فلم کی انڈسٹری کو شرم آنی چاہیے، فلم کے رائٹر کو شرم آنی چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ پروڈیوسر کو شرم آنی چاہیے کہ کیوں جھوٹ پر مبنی چیز بنا رہے ہو۔ یہ چھوٹا سا پیغام میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیا، اور آپ نے دیکھ لیا۔ اگر کسی چیز کی اگر آپ کی بات رہ گئی ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں میرے ساتھ شیئر کرتے، اس پر میں بھی بات کروں گا۔ شکریہ جی۔